मनाहिल ने हैरान और परेशान कर दिया अपने पापा को। ड्रामा सीरियल कैसम नसीब में मनाहिल का अंकल आता है, उससे कहती है मनाहिल कि मेरे पापा मेरी शादी करवा रहे हैं, मेरी मर्ज़ी के बग़ैर, मेरी इजाज़त के बग़ैर वो मेरी शादी करवा रहे हैं। वो बोलता है कि ठीक है, मुझे शहरयार एक बार मिले, मैं उसे अभी के अभी बताता हूँ कि किस तरीके से वो मेरी बच्ची के साथ ये सब कुछ कर रहा है। यहाँ पर जो मनाहिल है अपने अंकल को ये भी बताती है कि वो एक लड़की से मोहब्बत करता है जिसका नाम है शानज़े। यहाँ पर आपको बता दें, एक तो फवाद को बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है क्योंकि एक तो शहरयार ने उसे अपने ऑफिस से निकाल दिया था, और जब से शहरयार ने उसे ऑफिस से निकाला था और शहरयार की वजह से आज जो फवाद है वो रुखसार के पास काम कर रहा है। यहाँ पर आपको बड़ी खबर देते चलें किस तरीके से अब रुखसार हो ये है परेशान। दिन रात वो परेशानी में रहती है क्योंकि अब उसे जो इकरार की कॉल आती है, इकरार चौधरी उसे कहता है देखो रुखसार, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, लिहाजा एक बात याद रखना, मेरी तुमसे कोई जो है ज़ाती दुश्मनी वगैरह नहीं है, लेकिन हाँ अब जो है मैं दोबारा से आ रहा हूँ, दोबारा से कम बैक करने आ रहा हूँ, लिहाजा तुम मेरे रास्ते में मत आना, बस तुम्हारे लिए एक गुजारिश है, एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। एक तो मिनाइल फवाद के लिए बहुत ज़्यादा दुखी है कि फवाद मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता है, क्योंकि अब मिनाइल को ये लगता है कि फवाद मुझसे दिन ब दिन दूर होता जा रहा है। क्योंकि मोना को फवाद ने पहले ही कह दिया था कि देखो मोना, तुम्हें जो है मनाइल को परेशान करना है कुछ भी करके, कैसे भी करके, और बिल्कुल होता भी वैसे है। लेकिन यहाँ पर रुखसार ये सब की सब बातें सुन लेती है। रुखसार बोलती है फवाद को, फवाद यहाँ पर तुम कचहरी लगाने नहीं आए बल्कि यहाँ पर तुम काम करने आए हो, आइंदा अगर मैंने कोई ऐसी बात सुनी तो याद रखना। एक तो इकरार चौधरी पहले ही फवाद को बोल चुका है कि देखो फवाद मेरे साथ अच्छा नहीं हो रहा, अब इस सब में जो है तुम मेरा सपोर्ट करोगे, तुम इस सब में जो है तुम मेरी मदद करोगे, हेल्प करोगे तुम मेरी, क्योंकि मैं बहुत बुरी सिचुएशन में फंस गया हूँ फवाद, और जब मैं वापस आऊँगा तो तुम ही मेरी जो है मदद करोगे। फवाद बोलता है देखो इकरार सर, मैं हमेशा आपके साथ रहूँगा, हमेशा आपके साथ खड़ा हूँ। यहाँ पर मनाहिल जो है वो जब लड़की मोना से बात करती है, मनाहिल को गुस्सा आता है क्योंकि वो जो मोना है वो बोलती है कि फवाद हैंडसम लड़का है और इसका जो रिश्ता है वो हमारे पास आया है, और ये सब बातें रुखसार सुन लेती है तो फवाद को बोलती है फवाद अच्छा तो इसका मतलब है कि मोना और तुम बस टाइम पास करने के लिए आए हो, क्योंकि फवाद बोलता है इतने ज़्यादा खूबसूरत चेहरे पर यह गुस्सा अच्छा नहीं लगता। दूसरी जानिब जो मनाइल है वो बहुत ज़्यादा परेशान है अपने किए को लेकर, क्योंकि वो बार बार बस एक ही बात सोचती है कि मेरे पापा अब दूसरी शादी कर रहे हैं और शानज़े के साथ वो शादी कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है मेरे साथ जो है अच्छा नहीं हो रहा, जाहिर सी बात है, क्योंकि अगर पापा ऐसा कर रहे हैं तो इसका मतलब साफ साफ है कि वो कुछ सोच समझ कर ही कर रहे हैं, क्योंकि ऐसे तो वो नहीं करते, मेरे साथ उन्होंने अच्छा नहीं किया। तो एक बात मुझे भी याद रख लेनी चाहिए, अब पापा ने मेरे साथ ये सब कुछ कर दिया है तो मैं भी अब पापा के साथ ऐसा काम करूँगी, वो भी याद रखेगा कि उन्होंने जो है किस तरीके से ये किया है। मतलब मनाहिल तो पहले भी ये सब कुछ सोच रही थी, समझ रही थी, कर रही थी कि किस तरीके से जो है ये जो रुखसार है फवाद यहाँ पर गया है, जाहिर सी बात है फवाद की जो वापसी है वो तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि बार बार मनाहिल सोचती रहती है, रुखसार जो है बार बार फवाद को ताने देती है कि तुम इस घर से ना निकला करो, क्योंकि पहले ही रुखसार ने मोना को कह दिया है कि फवाद इस कमरे से बाहर तक नहीं निकलेगा जब उसका काम होगा तब, क्योंकि अगर वो इस घर से भी बाहर निकलेगा जाहिर सी बात है वो शहरयार की बेटी से मिलेगा, मनाइल के साथ वो मिलेगा, और मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। क्योंकि यहाँ पर जो मनाइल है वो बार बार जो है फवाद को याद करती है, फवाद को कॉल्स करती है, एसएमएस करती है। यहाँ पर फवाद जो है मनाइल के परेशान हो जाता है मनाइल के लिए, क्योंकि वो पहले यही सोच रहा है, यही कह रहा है कि कैसे भी करके मनाहिल के साथ जो है अब दूरी रखी जाए, क्योंकि अब वो नहीं चाहता कि मज़ीद जो है किसी को ज़्यादा जो है धोखे में रखा जाए, क्योंकि हमने देखा किस तरीके से जो शहरयार है ये तो फवाद को पसंद तक नहीं कर रहा, और एक तो जो मनाइल है उन्होंने साफ साफ फवाद को कह दिया है कि मेरे जो डैड हैं, मेरे जो पापा हैं शहरयार, वो दुबई जाना चाह रहे हैं, वो मुझे छोड़ के चले जा रहे हैं। यहाँ पर जैसे ही फवाद को पता चलता है तो फवाद को अपने किए पर शर्मिंदगी होती है, क्योंकि मोना को उससे पहले भी कह दिया था कि तुम जो है मनाइल को परेशान करो। अब जो मनाइल बेचारी पहले से ही परेशान है, तो यहाँ पर आपको बता दें किस तरीके से इस ड्रामे में एंट्री लगने वाली है एक ऐसे शख्स की जो कि है मनाइल के चाचा हैं, मनाइल के अंकल है, उसकी एंट्री लगती है और मनाइल वो सब कुछ उसे बता देती है कि मेरे जो पापा हैं शहरयार वो मेरे साथ अच्छा नहीं कर रहे हैं, वो बार बार जो है कहते हैं कि मैं तुम्हारी शादी करवाने जा रहा हूँ,
کیونکہ وہ مطلب شانزے کے ساتھ شادی کرنے جا رہے ہیں، تو اس سے پہلے وہ میری شادی کروانے کے پیچھے تلا ہوا ہے۔ وہ انکل بولتا ہے منائل کو، دیکھو بیٹا منائل، ٹینشن مت لو، میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے، شہریار اگر تمہارے ساتھ ایسی کوئی بات کرتا ہے تم مجھے صرف بتا دینا، دیکھنا میں شہریار کے ساتھ کیا کرتا ہوں، کیونکہ انہوں نے اب بہت جو ہے حد دھرمی کر دی، اب جو ہے میں اس کو نہیں چھوڑوں گا اگر کوئی بھی ایسی بات ہوئی۔ کیونکہ پہلے بھی جو مطلب منائل کے جو انکل آئے ہیں وہ اب کیا سوچ رہے ہیں، وہ بار بار بس ایک ہی بات سوچ رہے ہیں کہ اگر شہریار منائل کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے منائل بچی کے ساتھ جو ہے مطلب اس کی جب رضامندی نہیں ہے تو اس کی شادی کیوں کروا رہے ہیں، یہ صرف اور صرف شانزے کی وجہ سے۔ منائل بار بار سمجھاتی ہے شہریار کو کہ دیکھو پاپا، تمہاری جو خواہش ہے، تمہاری مطلب یہ جو پسند ہے شانزے، یہ تمہارے لیے اچھی نہیں ہے، یہ تمہارے لیے نہیں ہے، کیونکہ مجھے نہیں لگتا وہ آپ کے لیے پرفیکٹ ہے۔ اسی وجہ سے تو شہریار بہت زیادہ مطلب غصہ کرتا ہے۔ ادھر شہریار منائل کو سمجھاتا ہے دیکھو منائل، اب تم جو ہے میری بات نہیں سمجھ رہی، تو میں جو ہے اب اس ملک کو چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ اب ایک بات تو یاد رکھنا کہ جب سے جو ہے میں نے رابعہ کا گھر خریدا ہے، ظاہر سی بات ہے تب سے میں نے فواد کو بھی بول دیا تھا فواد تم اس گھر میں آفس میں جاب کر سکتے ہو، لیکن شانزے کو بھی میں نے کہہ دیا تھا کہ تم اس گھر میں رہ سکتی ہو، لیکن منائل تمہاری وجہ سے میں نے شانزے کو واپس بھیج دیا۔ اب ایسے تو نہ کہو کہ میں جو ہے شانزے کے پاس جا رہا ہوں، کیونکہ یہ جو شہریار ہے بتاتا ہے منائل کو کہ دیکھو منائل، ٹھیک ہے اگر تم ایسا سمجھ رہی ہو کہ میں شانزے کے پاس جا رہا ہوں تو اس میں کوئی حرج ہے کیا؟ اس میں حرج بھی بھلا کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے اگر میں وہاں پر جا بھی رہا ہوں تو اس میں ایسی کوئی بڑی بات ہے تو نہیں جتنی آپ مطلب بنا رہی ہیں، ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اور ایک بات اور بھی، دیکھو منائل میں نے تمہیں آزادی دے رکھی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم جو چاہے وہ کرو گی اور جیسے تمہاری مرضی ہوگی ویسے کرو گی۔ دیکھو اب اگر رہی بات فواد کی کہ فواد کے ساتھ تمہاری جو ہے شادی کیوں نہیں ہو رہی، تو ظاہر سی بات ہے اس کا جواب یہ ہے کہ فواد تمہیں خوش نہیں رکھ پائے گا۔ شانزے نے مجھے پہلے بھی کہہ دیا ہے کہ فواد جو ہے ہماری منائل کو وہ نہیں دے پائے گا جو کہ مطلب منائل کی ظاہر سی بات ہے جو ضروریات ہے وہ فواد پوری نہیں کر پائے گا۔ اسی وجہ سے تو جو شہریار ہے وہ جو ہے فواد کے ساتھ شادی مطلب منائل کی نہیں کرے گا، اور منائل کو بہت زیادہ غصہ ہے کیونکہ ایک تو جو فواد نے مطلب مونا کو کہا ہے کہ تم جو ہے سیدھا جو ہے کال کر دو ادھر مطلب منائل کو، اور اس سے کہہ دو کہ جو فواد ہے اس کا رشتہ ہمارے گھر پر آیا ہے۔ اب تو مطلب منائل کو یہ لگنے لگا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فواد کا یہ جو میرے ہاتھوں سے نکل جائے، کیونکہ بار بار اب منائل کو ایک ہی دکھ ستاتا ہے فواد کا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فواد میرے ہاتھوں سے نکل جائے۔ فواد نے ویسے پہلے ہی کہہ دیا تھا منائل کو کہ میں نے رابعہ سے محبت کی تھی اور کسی سے نہیں، لیکن اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ منائل کے ساتھ اس کو محبت ہو بھی گئی ہو یا نہیں بھی ہو گئی ہو، بہرحال کہا کچھ نہیں جا سکتا، کیونکہ آنے والی ایپیسوڈ کے سمرہ نصیب میں ایک جانب شانزے ہے، دوسری جانب رخسار ہے، تیسری جانب اقرار ہے، چوتھی جانب جو ہے فواد ہے، منائل ہے۔ اب جو ہے ہوگا کیا اس ڈرامے میں، ہوگا کیا یہ تو آنے والی ایپیسوڈز ہی بتائیں گے، کیونکہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں یہ جو شانزے ہے ظاہر سی بات ہے مطلب شہریار اس کے پاس جا رہا ہے، اس کے ساتھ جو ہے ملنے کے لیے جا رہا ہے، اور یہ جو منائل ہے یہ بالکل بھی نہیں چاہتی کہ میرے پاپا جو ہے وہاں پر جائے اس سے ملے، کیونکہ اب وہ مطلب ایک تو شہریار جو ہے اس کی جتنی بھی مطلب باتیں ہیں وہ اپنے دل میں مطلب بٹھائے بیٹھی ہوئی ہے کہ میرے پاپا ایسا کیسے کر سکتے ہیں میرے ساتھ، کیونکہ پہلے بھی ظاہر سی بات ہے اگر انہوں نے ایسا کیا تو ظاہر سی بات ہے اس کو جو ہے مجھے سب کچھ پہلے بتانا ہوگا، اس کے ساتھ ہی مطلب اس کے بعد ہی کچھ اسے کرنا ہوگا۔ ڈرامہ سیریل قسم رہ نصیب کی آنے والی ایپیسوڈ کا میں نے ریویو کر دیا۔ ڈرامہ سیریل قسم رہ نصیب کی آنے والی ایپیسوڈ کا پرومو کا میں نے ریویو کیا، نیکسٹ ایپیسوڈ کا اپنے پروڈکشن کے مطابق۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بائے۔